Welcome to Health CCO. Introduction to Microbiology. माइक्रोबायोलॉजी का तारफ़। पहले 2 लेक्चर्स में माइक्रोबायोलॉजी के तारफ़ को मुकम्मल किया जाएगा। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि माइक्रोबायोलॉजी के तमाम लेक्चर्स आपको वक्त पर मिल सकें। व्हाट इज़ माइक्रोबायोलॉजी और डिफाइन माइक्रोबायोलॉजी। माइक्रोबायोलॉजी क्या है या फिर माइक्रोबायोलॉजी की तारीफ़ क्या है? इन तमाम सवालात के जवाबात जानने के लिए स्लाइड को रीड करते हैं ताकि हमें अच्छे से समझ आ जाए। द वर्ड माइक्रोबायोलॉजी इज़ डिराइव्ड फ्रॉम द 2 ग्रीक वर्ड्स माइक्रो एंड बायोलॉजी। माइक्रोन मीन्स स्मॉल एंड बायोलॉजिया मीन्स स्टडिंग लाइफ। माइक्रोबायोलॉजी का ये लफ्ज़ इंग्लिश ज़बान का लफ्ज़ है जो कि यूनानी ज़बान से अख़ज़ किया गया है। लफ्ज़ माइक्रोबायोलॉजी यूनानी ज़बान के 2 अल्फाज का मरकब है, माइक्रो और बायोलॉजी। माइक्रो एक इंग्लिश ज़बान का लफ्ज़ है जो कि यूनानी ज़बान के लफ्ज़ माइक्रोन से लिया गया है और माइक्रोन के मैनी है स्मॉल यानी कि बहुत ही छोटा। और बायोलॉजी का लफ्ज़ यूनानी ज़बान के लफ्ज़ बायोलॉजिया से लिया गया है जिसके मैनी हैं स्टडिंग लाइफ यानी कि ज़िंदगी के बारे में इल्म हासिल करना। हैंस माइक्रोबायोलॉजी इज़ द स्टडी ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स एंड देयर एक्टिविटीज़। और यूँ हमें ये मालूम हुआ कि माइक्रोबायोलॉजी असल में छोटे इजसाम के बारे में इल्म हासिल करना है। अब ये छोटे इंसान कैसे काम सर अंजाम देते हैं और ये क्या इफ़ाल सर अंजाम देते हैं, इन तमाम बातों के बारे में भी जो इल्म हासिल किया जाता है उस साइंस को हम माइक्रोबायोलॉजी कहते हैं। अब हम बाकायदा माइक्रोबायोलॉजी की तारीफ़ देख लेते हैं कि ये क्या है। द ब्रांच ऑफ बायोलॉजी that deals with microorganisms and their effects on their living organisms। माइक्रोबायोलॉजी असल में बायोलॉजी की ही एक शाख है जिसके अंदर हम तमाम तर छोटे इजसाम के बारे में इल्म हासिल करते हैं। इसके अलावा ये माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स बड़े ज़िंदा इजसाम जैसा कि इंसान, जानवर और पौधे इन पर कैसे इसरात मुरतब करते हैं। आया ये माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स इंसान, जानवर और पौधों के लिए फ़ायदेमंद साबित होते हैं या फिर नुकसानदेह, इन तमाम बातों के बारे में जो इल्म हासिल किया जाता है उस साइंस को हम माइक्रोबायोलॉजी कहते हैं। इट इज़ कंसर्न विद फॉर्म, स्ट्रक्चर, रिप्रोडक्शन, फिजियोलॉजी, मेटाबॉलिज्म एंड आइडेंटिफिकेशन ऑफ माइक्रोब्स। जैसा कि हम पिछली स्लाइड में ये जान चुके हैं कि माइक्रोबायोलॉजी साइंस की एक ऐसी शाख है जिसमें हम छोटे इजसाम के बारे में इल्म हासिल करते हैं और माइक्रोबायोलॉजी में इन छोटे इजसाम को माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स कहा जाता है। माइक्रोबायोलॉजी में इन माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स की इश्काल के बारे में पढ़ा जाता है, इनकी साख के बारे में पढ़ा जाता है। ये माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स कैसे निज़ाम तौलीद के ज़रिए अपनी बढ़ोतरी करते हैं और अपने जैसे ही मज़ीद जरासीमों को पैदा करते हैं। इसके अलावा ये माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स कैसे इफ़ाल सर अंजाम देते हैं, इनके खाने पीने का निज़ाम कैसा होता है, इनके हाज़मे का अमल कैसा होता है, ये तमाम बातें माइक्रोबायोलॉजी में बड़ी डिटेल के साथ पढ़ी जाती हैं। और इसके अलावा माइक्रोबायोलॉजी में हम ये भी जानते हैं कि अगर कोई जरासीम इंसानी जिस्म को नुकसान देता है तो ऐसी सूरत में हम इन माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स को कैसे शनाख्त कर सकते हैं और कैसे हम उनका इलाज करते हैं, ये सारी बातें भी इसी मज़मून में बड़ी डिटेल के साथ पढ़ी जाती हैं। इट इंक्लूड्स द स्टडी ऑफ देयर डिस्ट्रीब्यूशन इन नेचर, देयर रिलेशनशिप टू ईच अदर एंड इन टू द अदर लिविंग थिंग्स
the beneficial and detrimental effects on man and the physical and chemical changes they make in their environment. اس کے علاوہ اگر بات کی جائے تو مائکرو بیالوجی ایک ایسا علم ہے جس کے اندر ہم ان مائکرو آرگنزم کو بڑی ہی ڈیٹیل کے ساتھ پڑھتے ہیں کہ قدرت میں یہ کہاں پر وافر مقدار میں پائے جاتے ہیں اور ان کے لیے کون سا موسم بہتر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ان مائکرو آرگنزمز کا آپس میں کیا تعلق ہوتا ہے، جیسا کہ آپ کو اسی سلائیڈ میں 2 مائکرو آرگنزمز دکھائے گئے ہیں کہ آیا یہ دونوں مائکرو آرگنزمز ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کام کرتے ہیں یا پھر یہ ایک دوسرے کے ساتھ خلافت سمت میں کام کرتے ہیں۔ ان کا یہ ریلیشن شپ بھی مائکرو بیالوجی میں بڑی ہی ڈیٹیل کے ساتھ پڑھا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ہم مائکرو بیالوجی میں یہ بھی پڑھتے ہیں کہ یہ مائکرو آرگنزمز زندہ اجسام کے لیے فائدہ مند ہوتے ہیں یا پھر یہ نقصان دہ ہوتے ہیں، خاص کر انسانی صحت کے لیے، کہ یہ مائکرو آرگنزمز انسان کو فائدہ دیتے ہیں یا پھر یہ اس پر برے اثرات مرتب کرتے ہیں۔ ان تمام تر باتوں کی ڈیٹیل بھی مائکرو بیالوجی میں ہی ڈیٹیل کے ساتھ پڑھی جاتی ہیں۔ اور اگر کوئی مائکرو آرگنزمز انسان کے اوپر آ کر اثر کرتا ہے تو ایسی صورت میں اس مائکرو آرگنزم اور انسان کے اندر کیا کیمیائی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں، یہ سب باتیں بھی مائکرو بیالوجی کا ہی حصہ ہوتی ہیں۔ اور آخر میں ہم یہ بھی پڑھتے ہیں کہ یہ مائکرو آرگنزمز ہمارے ماحول کے لیے بہتر ہیں یا پھر یہ نقصان دہ ہوتے ہیں۔ ان تمام تر باتوں کی تفصیل اسی مضمون میں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ پڑھی جاتی ہے، اور ہم آنے والے لیکچرز میں ان تمام مائکرو آرگنزمز کو بڑی ہی ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے۔ مائکرو بیالوجی can be defined as the biology of microscopic organisms or life too small to be seen with the naked eye۔ مائکرو بیالوجی کی تعریف کچھ اس طرح سے ہے کہ یہ بایولوجی کی ہی ایک شاخ ہے جس کے اندر ہم بہت ہی باریک ترین یعنی کہ چھوٹے اجسام کے بارے میں علم حاصل کرتے ہیں، یا پھر وہ ایسے چھوٹے اجسام ان کی زندگی کے بارے میں علم حاصل کیا جاتا ہے، اور اگر وہ کوئی بیماری پھیلاتے ہیں تو ایسی صورت میں ہم ان کو اپنی آنکھ سے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ان تمام چیزوں کے بارے میں جو علم حاصل کیا جاتا ہے اسی کو ہم مائکرو بیالوجی کہتے ہیں۔ مائکرو بیالوجی covers several disciplines including مائکرو بیالوجی اور بھی بہت سارے مضامین کو آپس میں جوڑ کر رکھتا ہے، یعنی کہ مائکرو بیالوجی اور بھی بہت سارے مضامین کو کور کرتا ہے، جس میں شامل ہے پہلے نمبر پر وائرولوجی۔ یہ بھی ایک یونانی زبان کا لفظ ہے جو کہ 2 الفاظ کا مرکب ہے، وائرو اور لوگی کا۔ وائرو کے معنی وائرس کے ہیں اور لوگی کے معنی سائنس کے ہیں، تو یوں وائرولوجی سے مراد یہ مائکرو بیالوجی کی ایک ایسی شاخ ہے جس کے اندر ہم وائرس کے بارے میں علم حاصل کرتے ہیں۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر ہے بیکٹیریولوجی، اسٹڈی آف بیکٹیریا۔ یہ بھی ایک یونانی زبان کا لفظ ہے جو کہ 2 الفاظ کا مرکب ہے، بیکٹیریو کے معنی بیکٹیریا کے ہیں اور لوگی کے معنی سائنس کے ہیں۔ تو بیکٹیریولوجی اصل میں مائکرو بیالوجی کی ہی ایک ایسی شاخ ہے جس کے اندر ہم بیکٹیریا کے بارے میں علم حاصل کرتے ہیں۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر ہے مائکولوجی، اسٹڈی آف فنجائی۔ یہ بھی ایک یونانی زبان کا لفظ ہے جو کہ 2 الفاظ کا مرکب ہے، مائکو اور لوگی کا۔ مائکو کے معنی فنجائی کے ہیں اور لوگی کے معنی سائنس کے ہیں، تو یوں مائکولوجی سے مراد فنجائی کے بارے میں علم حاصل کرنا ہے۔ اس کے بعد چوتھے نمبر پر ہے پیراسائٹولوجی، اسٹڈی آف پیراسائٹس۔ یہ بھی ایک یونانی زبان کا لفظ ہے جو کہ 2 الفاظ کا مرکب ہے، پیراسائٹو کے معنی پیراسائٹس کے ہیں اور لوگی کے معنی سائنس کے ہیں۔
تو यूं पैरासाइटोलॉजी एक ऐसी साइंस की शाख है जिसके अंदर हम पैरासाइट्स के बारे में इल्म हासिल करते हैं। Each of these disciplines may include, but is not limited to studies of infectious diseases causing microorganisms. इन मज़ामीन में से हर एक में मुतअद्दी बीमारियां पैदा करने वाले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का मतालिया बड़ी ही डिटेल के साथ शामिल है। इट इज़ कंसर्न विद माइक्रोबायोलॉजी और किन चीज़ों से मुतल्लिका है, ये सारी डिटेल हम इसी स्लाइड में जानने की कोशिश करेंगे। आप ये भी कह सकते हैं कि ये माइक्रोबायोलॉजी की शाखें हैं, जिसमें पहले नंबर पर है माइक्रोबियल फिजियोलॉजी, डेट इज़ माइक्रोबियल ग्रोथ, मेटाबॉलिज्म एंड स्ट्रक्चर। ये माइक्रोबायोलॉजी की एक ऐसी शाख है जिसके अंदर हम ये इल्म हासिल करते हैं कि कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म कैसे बढ़ता है, कैसे नशोनुमा पाता है और उसके लिए कौन सा माहौल साजगार होता है जिसमें उसकी बढ़ोतरी होती है। इसके अलावा कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म कहाँ से खुराक को हासिल करता है, उसके जिस्म में कैसे हाजमे का अमल होता है और खाई हुई खुराक कैसे किसी भी जरासीम से निकलती है, ये सारी डिटेल भी हम माइक्रोबियल फिजियोलॉजी में ही पढ़ते हैं। इसके अलावा ये भी पढ़ा जाता है कि किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म की साख्त कैसी होती है, कि आया वो अपनी साख्त को तब्दील करते हैं या फिर नहीं। इसके बाद दूसरे नंबर पर है माइक्रोबियल जेनेटिक्स एंड एवोल्यूशन। किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के जीन्स के बारे में इल्म हासिल करना और इसके अलावा वो माहौल के अंदर कैसे नशोनुमा पाते हैं, कैसे उनकी बढ़ोतरी होती है और कितनी परसेंटेज के साथ वो बढ़ते हैं, ये सारी डिटेल भी हम माइक्रोबायोलॉजी में ही पढ़ते हैं। इसके बाद तीसरे नंबर पर है इन्वायरमेंटल माइक्रोबायोलॉजी, डेट इज़ माइक्रोबियल इक्वालॉजी। ये वो माइक्रोबायोलॉजी की शाख है जिसमें ये पढ़ा जाता है कि किस माइक्रो ऑर्गेनिज्म के लिए कौन सा माहौल और कौन सी जगह साजगार है जहाँ पर वो अपनी नशोनुमा पाते हैं। इसके बाद चौथे नंबर पर है इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी, इंडस्ट्रियल फर्मेंटेशन, वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट। सबसे पहले लफ्ज़ फर्मेंटेशन को समझें कि ये क्या है। फर्मेंटेशन असल में एक ऐसा मेटाबॉलिक अमल है जो कि एंजाइम के अमल के ज़रिए नामियाती मरकबात में कीमियाई तब्दीलियाँ पैदा करता है। हम किस तरह से किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म को इंडस्ट्री में परवान चढ़ा सकते हैं, या फिर हम अपने पानी में से कैसे जरासीम को बाहर निकाल सकते हैं, ये तमाम तर बातें इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी में बड़ी ही डिटेल के साथ पढ़ी जाती हैं। इसके बाद पाँचवें नंबर पर है फूड माइक्रोबायोलॉजी, डेट इज़ यूज़ ऑफ माइक्रोब्स फॉर फूड प्रोडक्शन एंड फर्मेंटेशन। क्या खुराक के अमल को बढ़ाने के लिए, खुराक की पैदावार को बढ़ाने के लिए हमें माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ज़रूरत होती है या फिर नहीं, और इसके अलावा फर्मेंटेशन के प्रोसेस में भी हमें क्या माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ज़रूरत पड़ती है या फिर नहीं। ये तमाम तर बातें फूड माइक्रोबायोलॉजी में बड़ी ही डिटेल के साथ पढ़ी जाती हैं। अब तक हमने माइक्रोबायोलॉजी में जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया है वो था माइक्रो ऑर्गेनिज्म। आप इसको माइक्रोब भी कह सकते हैं। बात बिल्कुल सादा सी है कि आप माइक्रो ऑर्गेनिज्म कह लें या फिर माइक्रोब कह लें, बात एक ही है। अब ये क्या होते हैं और इनके नाम क्या हैं, ये सारी डिटेल हम इसी स्लाइड में जानने की कोशिश करते हैं। माइक्रोब इज़ अ टर्म फॉर टीनी क्रिएचर that individually is too small to be seen with the unaided eye। माइक्रोब या फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म ये एक छोटी सी मखलूक है जो कि इनफरादी तौर पर इतने ज़्यादा छोटे होते हैं कि आप इनको माइक्रोस्कोप की मदद के बगैर बिल्कुल भी नहीं देख सकते। यानी कि ये हमें अपनी आँख से बिल्कुल नज़र नहीं आते, इसलिए हमें इनको देखने के लिए माइक्रोस्कोप यानी कि खुर्दबीन की ज़रूरत पड़ती है। अब ये कौन होते हैं और इनके क्या नाम हैं, ये हम जानने की कोशिश करते हैं। पहले नंबर पर है बैक्टीरिया, दूसरे नंबर पर वायरस, तीसरे नंबर पर अरेकिया,
اور چوتھے نمبر پر فنجائی، پانچویں نمبر پر پروٹوزویا اور چھٹے نمبر پر ہے مائکوپلازما اور ساتویں نمبر پر ہے ریکیٹیسیا۔ ان تمام کی تصاویر آپ بالکل سلائیڈ میں واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں۔ مائکروبس ان آور لائفز، انسانی زندگی میں مائکروبس کی کیا اہمیت ہے، یہ ساری ڈیٹیل ہم اسی سلائیڈ میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو پہلے نمبر پر ہے مائکرو آرگینزمز از امپورٹنٹ ان دا مینٹیننس آف این ایکولوجیکل بیلنس آن ارتھ۔ مائکرو آرگینزمز زمین پر ماحولیاتی توازن کو برقرار رکھنے کے لیے انتہائی ضروری ہوتے ہیں۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر ہے Some microorganisms live in humans and other animals and are needed to maintain the animal's health۔ کچھ ایسے بھی مائکرو آرگینزمز ہوتے ہیں جو کہ انسانوں اور جانوروں میں پائے جاتے ہیں اور یہ انسانوں اور جانوروں کی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے انتہائی ضروری ہوتے ہیں۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر ہے Some microorganisms are used to produce foods and chemicals۔ کچھ ایسے مائکرو آرگینزمز بھی ہوتے ہیں جو کہ کھانے اور کیمیکل بنانے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، جیسا کہ دودھ سے دہی کو بنانا، یہ ایک مائکرو آرگینزم کی مدد سے ہی کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد چوتھے نمبر پر ہے Some microorganisms cause diseases۔ کچھ ایسے بھی مائکرو آرگینزمز ہوتے ہیں جو کہ بیماری کا سبب بنتے ہیں اور انسانوں، جانوروں اور پودوں کو بہت ہی زیادہ نقصان بھی پہنچاتے ہیں۔ ہسٹری آف مائکرو بایولوجی، مائکرو بایولوجی کی تاریخ کیا ہے؟ مائکرو بایولوجی کی ہسٹری کے بارے میں جاننے کے لیے سلائیڈ کو ریڈ کرتے ہیں۔ In 1665, Robert Hooke, an English scientist, gave description of microscope and its uses, but he did not invent it۔ 1665 میں ایک انگریز سائنسدان جس کا نام رابرٹ ہوک تھا، اس سائنسدان نے مائکروسکوپ، جس کو ہم اردو زبان میں خوردبین کہتے ہیں، اس کے استعمال کے بارے میں تھوڑا سا ہمیں بتایا، لیکن اس سائنسدان نے مائکروسکوپ کو ہرگز ایجاد نہیں کیا تھا۔ He described a slice of cork and suggested that cork was composed of compartments which he called cells۔ رابرٹ ہوک نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ ایک کارک کا ایک ٹکڑا کیا ہوتا ہے۔ کارک کس کو کہتے ہیں؟ کارک اصل میں لکڑی کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہوتا ہے جو کہ نرم قسم کی لکڑی سے مل کر بنا ہوا ہوتا ہے، اور اس ٹکڑے کے اندر بہت ہی چھوٹے چھوٹے سے خلیے پائے جاتے ہیں۔ رابرٹ ہوک نے ہمیں کارک کے ایک ٹکڑے کے بارے میں بتایا اور تجویز کیا کہ کارک کے اندر بہت سارے کمپارٹمنٹس یعنی کہ کھانے مشتمل ہوتے ہیں۔ یعنی کہ بات بالکل سادہ سی ہے کہ کارک کے ایک ٹکڑے کے اندر بہت سارے چھوٹے چھوٹے کھانے بنے ہوئے ہوتے ہیں، اور اس نے ان کھانوں کو خلیات کا نام دیا۔ The discoveries of Hooke and other scientists showed that microscope is an important tool for discover the secrets of the life۔ ہوک اور اس کے ساتھ دوسرے سائنسدانوں نے یہ بھی دریافت کر کے معلوم کیا کہ خوردبین زندگی کے رازوں کو دریافت کرنے کے لیے انتہائی اہم ترین ذریعہ ہے، جس وجہ سے بہت سارے دوسرے سائنسدانوں نے اس کے اوپر کام کرنا بھی شروع کر دیا۔ لیون-ہوک revealed his descriptions of microorganisms in 1670 by the invent of his simple and single lens microscope۔ رابرٹ ہوک سائنسدان کے بعد دوسرا سائنسدان جس کا نام لیون ہوک تھا، اس سائنسدان نے 1670 میں اپنی سادہ اور سنگل لینس خوردبین کو ایجاد کیا۔ لیون ہوک کا یہ کہنا تھا کہ اس سادہ اور سنگل مائکروسکوپ کے ذریعے مائکرو آرگینزمز کو ہم بالکل واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں۔ اب یہ سنگل لینس مائکروسکوپ دیکھنے میں کیسی ہوتی ہے؟ اس سلائیڈ میں آپ کو جو مائکروسکوپ دکھائی گئی ہے یہ سنگل لینس ہے، یعنی کہ اس کے اندر صرف ایک ہی لینس استعمال ہوتا ہے جس کی مدد سے آپ مائکرو آرگینزمز کو دیکھ سکتے ہیں۔ In 1674 he called teeny microorganisms as animalcules, which was a term used for microorganisms by him۔
1674 میں لیون ہوک نے ننھے سے مائکرو آرگنزمز کو اینیمل کیورس کا نام دیا، جو کہ اس سائنسدان کے ذریعے مائکرو آرگنزمز کے لیے استعمال ہونے والی ایک اصطلاح تھی۔ He outlined the structural detail of the familiar protozoa and paramecium and amoeba. He died in 1723. اس سائنسدان نے پروٹوزوا اور پیرامیشیم اور امیبا کی ساخت کا بڑی ہی ڈیٹیل کے ساتھ خاکہ پیش کیا، اور لیون ہوک کا انتقال 1723 میں ہوا۔